अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम पढ़ रहे हैं अल-इस्तिमदाद, बहुत मशहूर किताब यानी मुश्किल कुशा नबी। हदीस नंबर पढ़ेंगे 22। हजरत इमाम हाकिम ने मुस्तदरक में, इमाम अहमद बिन हम्बल ने अपनी मुस्नद में, इब्ने माजा ने अपनी सुनन में और बैहक़ी ने दलाइल नबुव्वत में, तबरानी ने मुअज्जमुल कबीर में और कई मुहद्दिसीन ने इस हदीस सही जलील को अपनी अपनी किताब हदीस में बयान फरमाया और कई मुहद्दिसीन ने इसको बाबुस सलात अल हाजा के बाब में नकल किया, यानी जरूरत के वक्त नमाज अदा करना। मुहद्दिसीन ने इस हदीस को सलातुल हाजा के बाब में नकल करके अपना अकीदा भी वाज़ह कर दिया है कि जब भी किसी को कोई हाजत हो, कोई जरूरत हो, तो इस हदीस पर अमल करते हुए ये नमाज हाजत पढ़नी चाहिए। अब इस हदीस जलील को मुलाहिजा फरमाए जिसमें इस्तिमदाद व इस्तानत का बड़ा रोशन बयान है। इससे पहले हम आगे बढ़े, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को भी दबा लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक आसानी पहुंच सके और हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। हम इसी तरह की बहुत सारी हुजूर की शान की वीडियोस बनाते रहते हैं। जीद आपका टाइम जाया नहीं करते, हम आगे बढ़े। मुस्तदरक हाकिम जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 313, दलाइल नबुव्वत बैहक़ी शरीफ फाइस काम सफा नंबर 137, तलखीसुल मुस्तदरक ज़हबी जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 313, इब्ने माजा सफा नंबर 100 और इब्ने माजा मुतरजम जिल्द अव्वल सफा नंबर 396, मसनद इमाम अहमद बिन हम्बल जिल्द नंबर 4 सफा नंबर 159, बाल्फाज मुतकारबा। तर्जुमा हजरत उस्मान बिन हनीफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि एक आदमी जो कि नबीना था हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की खिदमत अक़दस में हाजिर हुआ और अर्ज की, है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे लिए अल्लाह से दुआ फरमाए कि मुझे शिफा दे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तू चाहे तो मैं इसको मोखल कर दूं और ये तेरे लिए बेहतर है, यानी सब्र करना, और अगर तू चाहे तो मैं तेरे लिए दुआ करता हूँ। फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे हुक्म दिया कि वो अच्छा वुज़ू करे और 2 रकात नमाज अदा करे, फिर ये दुआ करे, ऐ अल्लाह, मैं सवाल करता हूँ, तेरी बारगाह में हाजिर हूँ तेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से जो कि नबी रहमत है। ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपके वसीले से अपने रब की बारगाह में हाजिर हूँ और इस अपनी हाजत के पूरा होने के बारे में, ऐ अल्लाह, मेरे हाथ में आपकी शफाअत कबूल फरमा। इस हदीस के बारे में इमाम हाकिम फरमाते हैं, ये हदीस बुखारी और मुस्लिम की शर्त पर सही है। इमाम ज़ुहबी जो कि हदीस और जरा और नक़द के मुसल्लम इमाम है, वो भी फरमाते हैं ये हदीस सही है। इमाम इब्ने माजा जो कि हदीस के जलीलुल कदर मुसल्लम इमाम है, वो भी फरमाते हैं कि अबू इसहाक ने कहा कि ये हदीस सही है। इब्ने माजा सफा नंबर 100। हज़रत इमाम हाकिम ने मुस्तदरक जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 526 पर यही हदीस दोबारा बयान की कुछ जायद अल्फाज के साथ। वो ये है कि इस नबीना शख्स ने यह दुआ पढ़ी, बस खड़ा हुआ तो वो देख रहा था, यानी उसकी आंखें रोशन हो गई। इमाम हाकिम यही हदीस मुस्तदरक जिल्द नंबर 1 सफा नंबर 527 पर इन जायद अल्फाज के साथ बयान फरमाते हैं, यानी जनाब उस्मान बिन हनीफ ने फरमाया, अल्लाह की कसम, हम ना तो कहीं गए थे और ना ही ज्यादा वक्त गुजरा था, तो वो शख्स दुआ पढ़ कर आया तो उसकी आंखें ऐसे दुरुस्त थी, यानी रोशन थी, गोया कि कभी उसे तकलीफ थी ही नहीं। इमाम हाकिम फरमाते हैं कि हदीस इमाम बुखारी अलैहि रहमा की शर्त पर सही है। इस हदीस जलील को इमाम बुखारी और मुस्लिम व तिरमिज़ी व इब्ने माजा व अबू दाऊद के उस्तादुल हदीस सैयदना इमाम अहमद बिन हम्बल अलैहि रहमा ने इन अल्फाज जायद के साथ इस तरह बयान फरमाई है। मसनद इमाम अहमद जिल्द नंबर 5 सफा नंबर 159, मतबूआ इहया निसा गिरजा, यानी इस आदमी ने हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इरशाद फरमाए हुए तरीके के मुताबिक अमल किया तो बिल्कुल सेहतयाब हो गया, यानी उसकी आंखें रोशन हो गई। नाज़रीन किराम, वाज़ेह हो गया कि यह हदीस सही है।
اور اس کی صحت میں ایک ذرا برابر بھی شک نہیں۔ آنکھ جیسی عظیم نعمت کے حصول کے لیے صحابی رضی اللہ تعالی عنہ بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم میں عرض کرتے ہیں کہ اگر حضور سے مانگنا شرک و کفر سمجھتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں یہ عرض کیوں کرتے؟ معلوم ہو گیا کہ حصول نعمت کے لیے اور حل مشکلات کے لیے سید الکائنات کی بارگاہ اقدس میں عرض و معروض کرنا یہ تو صحابہ کرام کا اور صحابہ رضوان اللہ علیہم اجمعین کا طریقہ ہے۔ پھر سید العالمین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اسے منع نہیں فرماتے، بلکہ اس کی عرض کو شرف قبولیت عطا کرتے ہیں اور اس پر نظر کرم فرماتے ہیں، وضو کا حکم فرماتے ہیں اور مذکورہ والا دعا خود تعلیم کرتے ہیں، جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا وسیلہ اقدس بھی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ندا بھی ہے، جس کو نجدی وہابی بدبخت شرک و کفر سے تعبیر کرتا ہے۔ ذرا سوچو تو صحیح کہ اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے استمداد و استعانت توسلاً اگر جائز نہ ہوتا، معاذ اللہ اگر شرک ہوتی تو کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس کی تعلیم دیتے؟ ہرگز نہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے استعانت و بطور وسیلہ ہرگز شرک و کفر نہیں۔ اس لیے رحمت کائنات نے اپنے اس امتی کو یہ دعا تعلیم فرمائی، اس خوش نصیب نے یہ دعا پڑھی جس میں یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ندا موجود ہے۔ اللہ تعالیٰ وحدہ لا شریک نے اس کی مشکل حل فرما دی اور اس کی نابینی آنکھوں کو نور عطا فرما دیا، آنکھوں کا روشن کر دیا۔ پھر حضور علیہ السلام نے بھی یہ بھی نہیں فرمایا کہ دیکھ تو اب پڑھ لے، آئندہ دوبارہ پھر کبھی مت پڑھنا، خصوصاً میرے وصال فرما جانے کے بعد تو بالکل اس دعا کے قریب بھی نہ جانا۔ تو اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال اقدس کے بعد آپ کو ندا کرنا پکارنا جائز نہ ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ضرور اس سے منع فرما دیتے، لیکن رحمت کائنات سید العالمین شفیع المسلمین جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ تو منع کیا، جب حضور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع نہیں کیا تو ہم اس حدیث پر عمل کیوں نہیں کریں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو حل مشکلات کے وقت بطور وسیلہ کیوں نہ ندا کریں؟ نجدی وہابی یا دوسرے لوگوں کے منع کرنے کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں، کیونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع نہیں کیا۔ عجیب بات یہ ہے کہ یہ لوگ اپنے آپ کو حامل کتاب و سنت کہتے نہیں تھکتے، لوگوں کو دھوکہ دینے کے نام اہل حدیث رکھا ہوا ہے، لیکن یہ کیسا بدبخت نام و نہاد اہل حدیث ہے جو کہ صحیح حدیث کا منکر ہے، بلکہ اس صحیح حدیث پر عمل کو شرک و کفر قرار دیتا ہے۔ غیر میں جل جائیں بے دینوں کے دل، یا رسول اللہ کی کثرت کیجئے صلی اللہ علیہ وسلم۔ سنی عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہیے کہ ہرگز کسی کے غلط فتوے کی پرواہ نہ کیا کریں، بلکہ کثرت سے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وظیفہ کیا کریں اور یوں دربار نبوت میں عرض کرتے رہا کریں، صدا وزدہ روے تیرا دوبارہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جتھے ہوندہ غریبہ دا دوبارہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔